अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये बड़ी सादत की बात है, खुशी की बात है और फख्र की बात है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में हम शामिल हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत सारे मोमिनों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से एहसान अज़ीम, लक़द मन्ना अल्लाहु अलल मोमिनीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये एहसान फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी अजीम हस्ती हमारी हिदायत के लिए उनकी बेइज्जत फरमाई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टूट के मोहब्बत करना भी ईमान का हिस्सा है। अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही वन नासि अजमईन। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल खिदमत की, हदीस के रावी हैं, कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि वो मुझे, अपनी औलाद, अपने वालिदैन, सारे इंसानों से ज़्यादा मुझे महबूब ना बनाए। ये बात हम तमाम के लिए गौर फिक्र का उन्वान है कि कभी जब हम खाली हों, रात में यकसू हों, तो कभी सोचना चाहिए हमें कि बीवी की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, असबाब की मोहब्बत, कैरियर की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, सारी मोहब्बतों से ज़्यादा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब हैं या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से कुछ चीज़ें ऊपर हो गई। इसका जायज़ा लेते हैं। वो मंजर कितना दिलचस्प रहा होगा, कितना मुबारक रहा होगा जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में हज़रत उमर का हाथ था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हैं कि मैं चला जा रहा था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हाथ को पकड़े हुए थे, मुझे एक सुरूर की कैफियत आ रही थी। मैंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे जहान से ज़्यादा मेरे रद्दे का महबूब है इल्ला नफ्सी, सिवाय मेरी जान। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुके और कहा कि उमर, अपनी जान को तुमने बचा क्यों लिया? कसम खुदा की तुम्हारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक कि तुम अपनी जान से ज़्यादा उसको महबूब न बनाओ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, मैंने थोड़ी देर के लिए गौर किया और उसके बाद मैंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आप मेरे नज़दीक मेरी जान से ज़्यादा अज़ीज़ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल-आन या उमर, उमर तुम्हारा ईमान अब जाकर के मुकम्मल हुआ, इससे पहले तुम्हारे ईमान में खलल था। वो हस्ती जिसके एहसानात हमारे ऊपर अजीम हैं, जिसने एक दिन भी चैन की सांस नहीं ली और जिंदगी की गहमा गहमी में पूरी जिंदगी इसलिए वक्त कर दी कि लोग जहन्नम के निकल करके जन्नत की तरफ आए और हमको अल्लाह की इज्जत की खुशनुदी मिल जाए, अल्लाह की रज़ा मिल जाए, जन्नत मिल जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी एक जुहदे मुसलसल से इबादत और ये बात भी बता दी गई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए सहाबा किराम को और उन लोगों को भी जिनके दिलों में निफाक था। ये कोई मामूली बात नहीं है। अगर दिलों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नहीं है तो आप ये समझ लीजिए कि ईमान नहीं। और इनका आबाउकुम अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालिन तख्तमुहा व तिजारतुन तख्शूना फसादहा व मसाकिन तर्दौनहा अहब्बा इलैकुम मिन अल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता याति अल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता दीजिए, ये कोई मामूली बात नहीं है कि तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारे शौहर, तुम्हारे खानदान, तुम्हारा वो माल जिसको तुमने सैंत करके रखा है, तुम्हारी वो तिजारत जिसकी कसाब बाजारी का खतरा है कि लॉकडाउन चला है हमारे दरमियान, समझ सकते हैं बिजनेसमैन, और वो महल्लात जो तुम्हें अजीज हैं, महबूब हैं, अल्लाह से ज़्यादा महबूब हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा महबूब हैं, इस्लाम के रास्ते में स्ट्रगल और कोशिश से ज़्यादा महबूब हैं, तो इंतजार करो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का वादा ले आए, अज़ाब ले आए, अल्लाह रब्बुल इज्जत फासिक कौम को हिदायत नहीं। तो बंदे मोमिन की इससे बड़ी कोई सआदत नहीं हो सकती कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से मोहब्बत करे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टूट करके मोहब्बत करे। सहाबा किराम जिनकी तरबियत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो हमारे लिए नमूना है, उनकी जिंदगियों में ये इंकलाब कर रहा होगा,
انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف ظاہری محبت نہیں کی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اندر سے، دل کی گہرائیوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہا۔ اسی لیے آپ دیکھیں جب کہا گیا کہ نامناسب چیزیں اپنی زندگی سے ختم کرو، فوراً باز آتے ہیں۔ جب ان سے کہا گیا کہ اپنی صلاحیتوں کو دے دو، اپنے مال و اسباب کو دے دو، اپنی جو تجارت ہے، اپنا جو کیریئر ہے، تمہارے جو مال و اسباب ہے، سب دے دو، یہاں تک کہ اپنی بیویوں کو قربان کر دو، اپنے بچوں کو چھوڑ دو، تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر انسانی محبتوں کو غالب نہیں آنے دیا۔ بدر میں صفیں لگ رہی تھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر میں صفیں سیدھی کر رہے تھے، اور آپ کے الفاظ یہ تھے، استووا سد الخلل، سیدھے کھڑے ہو جاؤ، بیچ میں گیپ بند کر دو، دشمن نہ آ جائے۔ ایک صحابی ان کا نام ہے سواد بن رضیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ سب سے باہر نکل آتے تھے، آپ بار بار نصیحت فرماتے تھے لیکن وہ سب سے باہر آ جاتے تھے۔ آپ وہاں پہنچے، آپ کے ہاتھ میں ایک ٹہنی تھی، آپ نے ان کے شکم پر، پیٹ پر ایک ٹھوکر لگا کر کے کہا، اس طرح یا سواد ذرا ساتھ میں رہو، ٹھیک سے رہو۔ حضرت سعاد نے کہا، اوجع بنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے تکلیف پہنچا دیا، آپ نے جو ٹہنی سے میرے پیٹ میں ٹھوکر لگائی تو مجھے تکلیف پہنچی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا چاہتے ہیں، کام میں بدلا چاہتے ہیں۔ یعنی آپ دیکھیے کہ اسلام کا پہلا مارکا، کفر اسلام کی لڑائی، حالات کیا ہیں۔ ایک صحابی رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے کہ مجھے بدلا چاہیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹہنی اس کے ہاتھ میں دے دی، صحابی رسول کی اور کہا بدلا لے لو۔ کہا کہ میرے اوپر تو صرف لنگی ہے، چادر نہیں ہے، آپ کے اوپر تو چادر بھی ہے، پہلے چادر گرائیے تب تو بدلا ہوگا، تب تو آپ کا شکم کھلے گا۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر گرائی، سواد بن رضیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ کو یعنی شکم کو اور پشت یعنی پیٹھ کو چومنے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم کو تو بدلہ لینا تھا، یہ تمہیں کیا کیا؟ انہوں نے کہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ تعالیٰ کے پکے اور سچے نبی ہیں، آپ نے کہا ہے کہ آج عرفات کی لڑائی کا دن ہے، جو اس میں شہید ہو جائے اسے جنت میں فردوس اعلیٰ ملنے والا ہے۔ میری یہ تمنا ہے کہ میں آج اس جنگ میں کام آ جاؤں، اللہ کے پاس پہنچ جاؤں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ سب سے آخری ہستی جس سے میرا جسم لگا ہوا ہو آپ کی ذات ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ ٹوٹ کر کے محبت کر رہے تھے، ان کی جو محبت تھی وہ دل کی رگوں کی گہرائیوں سے تھی، اور ظاہری طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہمیشہ وہ پیچھے رہے تھے۔ یہ بات صرف مردوں کے لیے خاص نہیں تھی، صحابہ کے لیے خاص نہیں تھی، بلکہ یہ بات تو خواتین کے اندر بھی تھی۔ جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، ہر صحابیہ آپ پر جان چھڑکتی تھی، اس لیے کہ انہیں معلوم تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر محبت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے بہترین درجات میں ملنے والے ہیں۔ احد کے میدان میں لڑائی بہت سنگین ہو گئی، یہ خبر عام ہو گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے۔ صحابہ نے کہا جب ہمارا محبوب ہی نہیں رہا تو ہمیں اپنی زندگی کی تمنا کیا کرنا ہے، کی نماز پڑھو شہید ہو جاؤ، لیکن اس ہستی کو کیا کریں گے جس سے بہتر نہ اس دنیا میں کوئی پیدا ہوا نہ ہے قیامت تک پیدا ہوگا، ہمارے دل کے رگوں کی گہرائیوں میں ایمان کا حصہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہادر اس زمین و آسمان نے نہیں دیکھا۔ حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب کبھی گھمسان کا رن ہوتا تھا میدان جنگ میں، کنا ندوب برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آ کر کے ہم بنا لیتے ہیں۔ احد میں آپ اونچی جگہ پر تشریف لے گئے اور آپ نے کہا صحابہ میں یہاں ہوں، انا نبی لا کذب، علی بن عبد المطلب، میں یہاں موجود ہوں، چھوٹا نبی نہیں ہوں۔ اور پھر صحابہ کرام اکٹھا ہوئے تو مار کا پھر جو شکست کی طرف جا رہا تھا فتح نہیں کر گیا۔ یہ خبر مدینہ چلی گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نعوذ باللہ کی شہادت ہو گئی، خواتین بے قرار ہو گئے۔ ایک خاتون جن کا امرأۃ بنی دینار کا تذکرہ آتا ہے، یعنی بنی دینار کی ایک خاتون، ان کا نام سیرت کی کتابوں میں، حدیث کی کتابوں میں نہیں ملتا، وہ راستے پہ آ گئی روڈ پر، وفود آ رہے تھے وہاں سے واپس، وہ پوچھتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے آ رہے ہیں، لیکن تمہارے بھائی شہید ہو گئے۔ اس نے کہا کوئی نہیں، اور آگے بڑھی، دوسرا قافلہ ملا، اس سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ کہا کہ تمہارے ابا شہید ہو گئے۔ کہا کوئی بات نہیں، اور آگے بڑھی تو اس نے تیسرے قافلے سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں؟ تو اس قافلے نے بتایا کہ تمہارے شوہر شہید ہو گئے۔ آپ اندازہ کیجئے
یہ بات تقریر کی نہیں ہے، غور کرنے کی ہے. کبھی جب ہم تنہا میں ہوں تو غور کرنے تنہائی نہیں کہ یہ کون لوگ تھے. لیکن اس خاتون جنت نے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی نظر سے دیکھ لیا تو اس نے کہا کل مصیبت جلب من بعد رسول اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی ہر مصیبت پیش ہے آپ کے دیدار کے سامنے. آپ سلامت ہیں تو ہم سلامت ہیں، آپ سلامت ہیں تو ہمارا ایمان سلامت ہے. دوستوں اور ساتھیوں، یہ وہ خواتین تھی جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیا اور آگے بڑھایا. آپ اندازہ کیجیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں مردوں کو سنوارا اور بنایا، وہاں جو اس وقت کی خواتین تھیں صحابیات، ان کے اندر جوش ایمان، جوش خدمت حق اور جوش جذب جہاد پیدا کر دیا اور ایسا تیار کیا ان کو کہ ان کے جو گود میں بچہ پلک رہا تھا، ان کے گود میں جو بچہ جس کی پرورش ہو رہی تھی، وہ اس لیے اس کو پالتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے دل کی خاطر. آپ اندازہ کیجیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس زمانے میں تشریف لائے وہاں تو بچیاں درگور کی جاتی تھیں. کوئی شخص خسر بننے میں توہین محسوس کرتا اور آپ اندازہ کیجیے کہ یہودیت یہاں خواتین کو کس ذلت کے ساتھ ان کا مقام ہے. عیسائیت میں کس انداز کی بات ہے کہ وہ شیطان کے بندے ہیں، یا وہ باپ مر جائے، شوہر مر جائے تو بچوں کی میراث میں آ جاتی ہے. ہمارے یہاں جو مذہب ہے اس میں بھی خواتین کا رول کیا ہے، ان کا مقام کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو وہ دبی تھیں، کچلی تھیں، شیطان کا پھندا سمجھی جاتی ہے، وجہ ذلت و عار تھی وہ. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں اسی لیے تشریف لائے تھے کہ دبے اور کچلے لوگوں کو اوپر اٹھایا جائے، جو ظلم ہو رہا ہے اس کا خاتمہ کیا جائے، اس زمین پر انصاف قائم کیا جائے. انبیاء کی اس دنیا میں آنے کا بنیادی مقصد تو نماز اور روزہ، تعلق باللہ، تسبیح، تحلیل، تکبیر، تحمید، یہ سب تو ہوتا ہے، لیکن یہ تو فنڈامنٹلز ہیں، یہ تو بنیاد ہیں. انبیاء کی اس دنیا میں آنے کا سب سے عظیم مقصد یہ ہے کہ اس زمین پر ظلم کا خاتمہ ہو جائے، یہاں پر قیامت القسط ہو جائے، یہاں پیس اور جسٹس کا بول بالا ہو جائے. لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے انبیاء بھیجا، رسول بھیجے، حق و باطل میں تمیز کرنے والی فرقان کسوٹی نازل کی، ليقوم الناس بالقسط، تاکہ زمین پر لوگوں کے درمیان انصاف عام ہو جائے، ظلم کا خاتمہ ہو جائے. جہاں خواتین کچلی جا رہی تھیں، جہاں غلاموں کے ساتھ معاملہ اچھا نہیں تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ماحول بنایا کہ ان کی صلاحیتیں نہیں نکھری بلکہ دین اسلام کے غلبے کی اس کے اشاعت کے راستے میں انہوں نے بڑے قربانیاں دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم خواتین کو زندہ درگور کرتے ہو، سنو، جب کسی گھر میں کوئی بچی پیدا ہوتی ہے تو اس کو رحمت کے فرشتے اس پر اٹھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ رحمت کے فرشتے گھیر لیتے ہیں، یہ لڑکا پیدا ہونے پر نہیں ہوتا، یہ لڑکی پیدا ہونے پر ہوتا ہے، اور فرشتہ یہ کہتا ہے کہ کمزور پیدا ہوئی، اس کی مدد ہونی چاہیے. تو صحابہ کرام پھر تمنا کرنے لگے کہ ان کے گھروں میں بچیاں پیدا ہوں. آپ اندازہ کیجیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف بچیاں ہوئیں، بچے آپ کو ملے، نرینہ اولاد آپ کو عطا ہوئی، لیکن بچپن میں ان کا انتقال ہو گیا. ماتا محمد اللہ احد الرجال ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو تمہارے نبی ہیں، یہ مردوں میں سے تم میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، یہ تو رسول خدا ہیں، خاتم الانبیاء. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نرینہ اولاد زندہ نہیں بچی تھی، سب بچیاں ہی تھیں، 4 بچیاں تھیں. اور یہ حیرت کی بات ہے کہ 3 بچیوں کا انتقال آپ کی زندگی میں ہو گیا، چوتھی بچی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال آپ کے انتقال کے 6 مہینے کے بعد ہوا. لوگ یہ کہتے تھے کہ ان کی جڑ کٹی ہوئی ہے، ان کو کون یاد رکھے گا؟ جس کے لڑکے نہ ہوں اس کو دنیا کیا یاد رکھے گی؟ لیکن آخری پیغمبر جو انسانیت کا پیغمبر ہے، رہتی دنیا کا پیغمبر ہے، ساری انسانیت کا پیغمبر ہے، آخری نبی کو لڑکے نہیں سے لڑکیاں دے کر یہ بتایا گیا کہ وجہ احتیاط سے لڑکے نہیں ہوتے، لڑکیاں بھی ہوتی. اور کہا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جن کے پاس 10 لڑکے ہیں دنیا ان کو یاد نہیں کرے گی، اور آپ کے پاس بچیاں ہیں لیکن دنیا آپ کو ایسا یاد کرے گی کہ سیکنڈ کا آخری حصہ بھی ایسا نہیں گزرے گا کہ پوری دنیا سے کونے کونے سے درود و سلام کی بارش آپ کے روزے پر نہ ہوتی. آج پوری دنیا میں کون سا کونا ایسا ہے جیسے کہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام بھیجتا ہوا اس سے تو شک آپ کو محسوس نہ کرے. تو فرمایا کہ یہ بچیاں تمہارے لیے جنت کا ٹکٹ ہے. یہ جب بچیاں تمہارے گھروں میں پیدا ہوں تو ان کی عزت کرو، ان کا احترام کرو، لڑکوں کو ان کو فوقیت نہ دو، اور ان کی تعلیم و تربیت بہتر کرو، اور اچھے انداز سے بہترین لڑکے سے جو دیندار ہو شادی کر لو، تمہارے جنت ہے. 3 کے بارے میں آپ نے فرمایا، 2 کے بارے میں آپ نے فرمایا، 1 کے بارے میں آپ نے فرمایا. تو ہماری
ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ آج کے معاشرے میں سماج میں ہم مسلمان ہیں لیکن ہمارے یہاں بھی ترجیحات چلتی ہیں. لڑکے کو اچھا سمجھتے ہیں, پیدا ہوتا ہے تو بہت خوش ہوتے ہیں, اس کو لڑکیوں سے زیادہ پڑھاتے ہیں, اس سے امیدیں وابستہ کرتے ہیں. لیکن ہم وہ لوگ ہیں کہ مرنے کے بعد ہماری قبر میں روشنی چاہتے ہیں تو ہم اپنے بچے اور بچیوں کے درمیان امتیاز نہ کریں. تمام آدم انقطع عنه الا بثلاث صدقۃ جاریہ اور علم ينتفع به وولد صالح يدعو له. انسان مر جاتا ہے, مرنے کے بعد اس کا عمل رک جاتا ہے, لیکن تین چیزیں ایسی ہیں کہ مرنے کے بعد بھی فائدہ دیتی ہیں. ایک تو صدقہ جاریہ, دوسرا علم جس سے فائدہ اٹھاتے ہیں, تیسرا نیک اولاد جو دعا کرے, چاہے وہ لڑکا ہو چاہے وہ لڑکی. آپ نے فرمایا کہ جو بہن ہے تمہاری, یہ تمہاری قریبی ہیں, چھوٹی بہن کی عزت کرنا تمہارا کام ہے, بڑی بہن کو وقار دینا تمہاری ذمہ داری. بڑی بہن تمہارے ماں کے برابر ہے. اور یہ بھی کہا کہ اگر تم ان کے ساتھ عزت و احترام کا معاملہ کرو, باپ کے مرنے کے بعد میراث میں حصہ دو, ان کے ساتھ تعلقات باقی رکھو, جنت تمہارے لیے. بیوی کے بارے میں کہا کہ بیوی تمہاری خادمائیں اور داشتائیں نہیں ہیں. خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی. تم نے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی اور بچوں کے لیے بہتر ہو, اور میں تم تمام نے اپنی بیویوں اور بچوں کے لیے سب سے بہتر ہوں. تو اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یہ ہیں کہ بیوی کا احترام کرو, یہ رخصت کر کے لے آئے اور اس کے ساتھ معاملہ بہتر نہ کیا جائے, اس کی عزت نہ کیا جائے, اس پر ظلم کیا جائے, اس پر زیادتی کیا جائے کہ تمہارے بچوں کی مائیں ہیں. میں نے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہارے بچوں کی مائیں ہیں, تمہارے ساتھ رہنے والی ہیں, عزت و احترام ان کا کرو اور سلیقے کے ساتھ ان کے ساتھ زندگی گزارو, اس لیے کہ جنت اگر چاہتے ہو تو بیوی کے ساتھ تمہارے تعلقات اچھے ہونے چاہیے. اور یہ بات فرمائی اگر کسی کی بیوی کسی کے بارے میں یہ گواہی دے دے کہ یہ بہت نیک آدمی, بہت اچھے آدمی, خدا ترس آدمی, اخلاق آدمی ہے, تو اس کے لیے جنت کے راستے وہ ہے کہ ہموار ہو جاتے ہیں اس کے ساتھ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیوی سب سے بڑی ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, آپ کے ازواج مطہرات کی جو سیرت ہے وہ ہمارے لیے بھی نمونہ ہے, ہماری بیویوں کے لیے, ہمارے بچیوں کے لیے, ہماری بہوؤں کے لیے. ہم اپنی بیوی, بچے اور بہوؤں کو ان ساری سیرتوں کو پڑھانے کی ضرورت ہے. خاندانی جو نظام ہے اور آج کے معاشرے میں جو طرح طرح کے رسوم رواج ہیں, اور آج جو ہمارے گھروں کے اندر اسلام کے سپوت پیدا نہیں ہو رہے ہیں, دین کے نام لیوا پیدا نہیں ہو رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے دین کے خادم نہیں پیدا ہو رہے ہیں, وہ ماحول اپنے گھروں کے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور بتانے کی ضرورت ہے کہ کون ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کا بہت کثرت سے تذکرہ کیا. ایک مرتبہ میں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کا تذکرہ اتنا زیادہ کیوں کرتے ہیں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو. آپ نے کہا عائشہ, جب دنیا نے مجھے دھتکارا تو اس نے پناہ کی, جب دنیا نے میرا انکار کیا تو اس نے مجھے قبول کیا, جب دنیا نے اپنے سارے وسائل بند کر لیے تو اس کے پاس جو بھی ماں باپ باپ کی تجارت کو سب نے اس کے دہانے کھول دیا. جب میں پریشان حال گھر پر آتا تو میرا سہارا بنتی. یہی اولاد ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ خدیجہ کہاں ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ گھر کے اندر ہیں. تو حضرت جبریل نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ کو یہ بتا دیجئے کہ اللہ رب العزت نے ان کو سلام دیا ہے. مردوں اور خواتین میں یہ وہ واحد خاتون ہیں بیوی کی حیثیت سے جن کو اللہ رب العزت نے سلامتی کی دعائیں دی ہیں اور عرش الہی سے سلامتی بھیجی ہے اور سلام کروا ہے. دوستوں اور ساتھیوں, بیویوں کی قدر کرنا اور بیویوں کی تربیت دینا تاکہ ان کے جو گود میں بچے پرورش پا رہے ہیں وہ اللہ رب العزت کے دین کے لیے وہ کارآمد ہو, سکھا دینا. اور ماں کے بارے میں جو کہ آپ نے سنا ہے, ماں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. کتنے خوش نصیب ہیں لوگ جن کے باپ موجود ہیں, جن کی ماں موجود ہے. باپ نہیں ہے تو ماں ہے, ماں نہیں ہے تو باپ. ان کے قدموں میں بیٹھنا, ان کو دوا کھلانا, ان کے مسائل سے دلچسپی رکھنا, گویا کہ آدمی جنت کی کسی تیاری میں بیٹھنا. اگر وہ رخصت ہو گئے تو ان کے لیے دعائیں کرنا. بندہ کہے گا میرے مالک کل تو بڑی نعمتوں میں تھا, آج اس سے بڑی نعمتوں میں ہوں. اللہ آپ سے فرمائے کہ تمہارے نیک اولاد نے تمہارے لیے دعائیں کی. تو جہاں بیٹی کو عزت دی, بہن کو احترام دیا, بیوی کو وقار دیا, تو ماں کے قدموں میں جنت. یہ جو سسٹم ہے دین اسلام کا, خاندانی سسٹم, فیملی سسٹم, اس کے جو یہ عناصر ہیں بیٹی کی شکل میں, بہن کی شکل میں, بیوی کی شکل میں, ماں کی شکل میں, امت مسلمہ کے فرزندوں کو یہ ہدایت ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ بہترین گھر اگر تم چاہتے ہو جنت نشان تو ان کی قدر کرو, ان پر وقت دو اور ان کی ایسی تربیت کرو کہ وہ دین اسلام کو سمجھیں اور جو نیو
जनरेशन में उसकी तरबियत कर सकें, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन के पैगाम को आगे बढ़ा सकें। आखिरी बात जो मैं आपके सामने इस किताब में कह सकता हूँ वो ये है कि दीन इस्लाम का जो मिजाज है, उसकी जो स्पिरिट है वो ये है कि तुम्हारा दो पहलू बहुत मजबूत होना चाहिए। एक तो तुम्हारा ताल्लुक तुम्हारे रब से बहुत मजबूत होना चाहिए, तुम्हारा अल्लाह ताला से ताल्लुक, तस्बीहात के ताल्लुक से, इबादत के ताल्लुक से, अल्लाह के रास्ते में कुर्बानियों के ताल्लुक से तुम्हारा जो अल्लाह ताला की वजह से रब्त है वो मजबूत होना चाहिए। इसको कहते हैं हुकूकुल्लाह। दूसरा पहलू जो बताया वो ये कि हुकूकुल इबाद, बंदों के साथ तुम्हारे रवाबित बहुत अच्छे होने चाहिए। ये जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए उस्वा हैं, मतलब कि रसूलुल्लाह उस्वतुन हसना, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हमारे लिए बेहतरीन उस्वा है, नमूना है। आप समाज के दिल की धड़कन यतीमों के साथ, बेवाओं के साथ, परेशान हाल लोगों के साथ, महरूमीन के साथ, बाज़ रिवायतों में आता है कि कोई बच्ची भी आकर के कोई मामला करती है आप उसके साथ बोले। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मशहूर हदीस है, आप फरमाते हैं खैरुन नास अनफअहुम लिन्नास, बेहतरीन लोगों में बेहतरीन वो है जो लोगों के काम आने वाला। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि सुनो, मेरे जो हुकूक है वो रोने से, गाने से, गिड़गिड़ाने से खत्म हो जाए। नमाज में कोई कोताही है, रोजे में कोई कोताही है, तस्बीह में कोई कोताही है, अल्लाह के हुकूक में कोई कोताही है, होनी नहीं चाहिए, कोशिश करना चाहिए कि बेहतर हो, लेकिन वो मैं उसको माफ कर दूंगा अगर तुम्हारी तौबा खालिस। लेकिन बंदों के ताल्लुकात, बंदों के साथ तुम्हारे ताल्लुकात अगर खराब, बंदों के साथ तुम्हारे रवाबित अच्छे नहीं, किसी को मारा है, किसी को पीटा है, किसी की तलफी की है, किसी की जमीन ली है, किसी का कोई हक है जो तुमने छीना है, जब तक बंदा माफ नहीं करता मैं माफ नहीं। इसीलिए जहां हुकूकुल्लाह की बहुत अहमियत है वहां हमारे ताल्लुकात, हमारे रवाबित बंदों के साथ बेहतर होने चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है, इस हदीस को हदीस कुदसी कहते हैं, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये फरमाए कि अल्लाह ताला फरमाता है तो इसको हदीस कुदसी कहते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि बंदे जब उसके सामने हाजिर होंगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि मैं भूखा था तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया, मैं प्यासा था तुमने मुझे पानी नहीं पिलाया। बंदा कहेगा अंत रब्बुल आलमीन, तू पूरी कायनात को खाना खिलाने और पानी पिलाने वाला था, मैं तुझे खाना खिलाता, मैं तुझे पानी पिलाता। अल्लाह रब्बुल फरमाएंगे तुम्हारे गांव में, तुम्हारे मोहल्ले में, तुम्हारे किनारे फलां शख्स भूखा था, प्यासा था, अगर तुम वहां जाते तो उसका अजर मेरे पास था। दोस्तों, ये जो दीन है इसकी स्पिरिट ये है कि जहां हमारे ताल्लुकात हमारे रब से मजबूत हो वहां हमारे ताल्लुकात बंदगान खुदा से अच्छे। ये वाक़ा, इंसाफी, यतीम, लाचार, मजबूर, मुस्तहकीम, इन सब के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक सहाबी उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा दिल बहुत सख्त हो जाता है, कितने मसाइल आ जाए मेरे दिल में नरमी नहीं आती। तो आपने फरमाया इन साहब यतीम के सर पर हाथ फेरा करो, यानी उसकी किफायत किया करो। आप फरमाते हैं अना व काफिल यतीम हादिर फिल जन्नह, मैं और यतीमों की किफायत करने वाले जन्नत में पास पास हो। कौन नहीं चाहता कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में उसको जगह मिले। आपने फरमाया यतीमों और बेवाओं की किफायत करने वाला ऐसे हैं कल मुजाहिद फिर सबिलिल्लाह, जैसे अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज हमारे समाज में कितने यतीम हैं, कितनी बीमारियां हैं जो हमारी तवज्जो की मुहताज है। यतीम की किफायत यतीम खाने में ना हो। आप फरमाते हैं बेहतरीन घर वो है जहां कोई यतीम बच्चे या बच्ची को अपने घर में अपने बच्चे के साथ परवरिश करता हो कि उसे अपने माँ की और बाप की कमी महसूस ना हो। सारे उसके यतीम बच्चे उसी को माँ समझे, उसी को बाप समझे। दोस्तों साथियों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मरतबा, क्या मैं तुम्हें नमाज से बेहतर ना बताऊं, क्या मैं तुम्हें रोजे से बेहतर ना बताऊं? सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए। तो आपने फरमाया इस्लाह दातिल बैन, दो आदमी झगड़ा कर रहे हैं, मसाइल हैं, उनके मसाइल को दूर कर देना, उनकी इस्लाह कर देना, ये नफिल नमाजों और नफिल रोजों से बेहतर है। तो हमारा जो दीन है वो अजीम है। दोस्तों साथियों, हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि हमारे ताल्लुकात सबसे ज्यादा हमारे वालिदैन के साथ अच्छे हैं, माँ बाप के साथ अच्छे हैं, हमारे जो ताल्लुकात हैं हमारे बीवी बच्चों के साथ अच्छे हैं, हमारे ताल्लुकात पड़ोसियों के साथ अच्छे हैं। जिसका पड़ोसी अच्छा और जो पड़ोसी ये कह दे कि फलां साहब अच्छे हैं, उनके अखलाक व किरदार अच्छे हैं, तो जन्नत की ज़मानत उसके लिए दी गई है। हज़रत जिब्रील के बारे में लेखक साहब फरमाते हैं, माज़ाल जिब्रील यूसीनी बिल जात हत्ता ज़ननतु अन्नहु सयमरिदु। जिब्रील बार-बार उसे नसीहतें करते रहे, वसीयतें करते रहे, यहाँ तक कि जवान गुजर गया कि कहीं मिरास में उनको हिस्सा न मिले। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे, सहाबा किराम पड़ोस परवानों की तरह घेरे हुए थे। आपने फरमाया मनिल मुफलिस, मुफलिस कौन है? तो एक साहब ने कहा जिसके पास ऊँटे पैसे ना हो और जिसके पास सामान्य जिंदगी ना हो, वो आपकी
नेमत तो मुफलिस वो है जिसके पास नमाजें बहुत होंगी, रोजे बहुत होंगे, अजर सवाब बहुत लेकर के आएगा पहाड़ के बराबर, लेकिन किसी को मारा होगा, किसी को पीटा होगा, किसी की इज्जत का हमला किया होगा, सफा कदम आजा, किसी के साथ इसका खून बनाया होगा, किसी को गाली दी होगी, लोग सब क़यामत के दिन इंतजार में होंगे। लोगों की इसकी नेकियां लोगों को बांट दी जाएंगी और लोगों के गुनाह इस पर डाल दिए जाएंगे और मुंह के बल सीटता हुआ जहन्नम में डाल दिया। तो बस अल्लाह आगे समझते हैं कि हमारी नमाजें, हमारा तिलावत, हमारा क्या कहेंगे दो चार मिनट बाकी है। तो मैं आज ये कर रहा था कि ये हमारे यहाँ तसव्वुर है जो इस्लाम का तसव्वुर नहीं है। इस्लाम तो सारी जिंदगी की रहनुमाई करता है, जिसने नमाज की है, जिसने इबादत की है, जिसने ताल्लुक की है, जिसने मामलात की है, जिसने माशरत की है, जिसने मईशत की है, जिसने लोगों के इज्तिमाई उमूर को चलाना भी है, ये सारी चीजें भी इस्लाम में दाखिल है। इसलिए फरमाया गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबि'ू ख़ुतवाति शैतान, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो दीन में पूरे के पूरे दाखिल हो। किसी शख्स की अगर बहुत अच्छी नमाज है लेकिन उसकी जुबान बहुत खराब है, किसी शख्स का रोजा बहुत अच्छा है लेकिन ताल्लुकात बहुत अब्तर है, कोई शख्स तस्बीह और तहलील बहुत अच्छा करता है लेकिन लोगों के साथ गाली गलौज है या उनके हुकूक को वाजिबात मार करके बैठा हुआ है, ये दीन की स्थिति नहीं है, बल्कि वो फराइज की पाबंदी करने के साथ साथ लोगों के साथ उसके ताल्लुकात बढ़िया हैं, तो इंशाअल्लाह मज़ीद उसके लिए जन्नत के रास्ते हवा हो जाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे। एक सहाबी ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे गांव में या हमारे मोहल्ले में एक औरत है जो बहुत सवामा और कव्वामा, यानी रात को उठ करके तहज्जुद पढ़ती है और दिन में नफली रोजे रखती है, लेकिन उसकी जुबान से उसके मोहल्ले वाले बहुत परेशान होते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से निकला कि ये चुगली है। आप अंदाजा कीजिए, ये सही हदीस है कि वो औरत जो सवामा कव्वामा थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नमी औरत है। बाज़ रिवायतों में आता है कि उसी वक्त, बाज़ में आता है कि कुछ दिन के बाद एक औरत का तज़किरा हुआ कि वो तो बहुत ज्यादा तहज्जुद नहीं पढ़ती, नफली रोजे नहीं रखती, वज़ीफा से नमाजों का एहतमाम करती है, सुन्नतें पढ़ती है, लेकिन लोगों के साथ उसके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। जब वो सालन बनाती है तो शोरबा बढ़ा देती है, लोगों को हदीये देती है, खुशी और गमी में पहुंच जाती है, जुबान बहुत अच्छी है, लोग बहुत खुश रहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से निकला कि जन्नती है। हमारा यहाँ ठिकाना चंद दिनों के लिए है, हम अपने रब की तरफ जाने वाले हैं, हाजिर होने वाले हैं। हम अपने रब की तरफ इस हाल में हाजिर हों कि अल्लाह हमसे राजी हो और बंदगान खुदा भी हमसे राजी हो, तो उनके साथ हमारा कोई मामला ना हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या बहुत अजीम है कि आप सफर में जा रहे थे, आपके साथ पूरा काफिला था सहाबे किराम का, नफली रोजे से थे आधे सहाबा और आधे सहाबा नफली रोजे से नहीं थे, यानी उनका रोजा नहीं था, गर्मी का महीना था, बहुत प्यास लगी हुई थी लोगों को। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि पड़ाव डाल दिया गया। वहां पड़ाव डाल दिया गया तो जो लोग रोजे से थे वो लेट गए, वो भी तो इंसान थे, भूख लगी हुई थी, प्यास लगी हुई थी। जो रोजे से नहीं थे उन्होंने खेमे लगाए, उन्होंने ऊँटों को बांधा, उन्होंने लकड़ियां इकट्ठा की, उन्होंने ईंट या जो कुछ पत्थर रखे, डेगचियां रख करके खाना पकाने की तैयारी शुरू कर दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये मंजर देखा तो आपने फरमाया सारा सवाब बेरोजेदार ले। दोस्तों साथियों, दीन की स्पिरिट यह है कि अल्लाह बुजुर्ग ने पैदा किया है तो उससे ताल्लुक हमारा मजबूत हो और उसके साथ साथ जो दिल है तो लोगों के हम काम आए और इस दुनिया में जब तक हों खैर के लिए काम करते रहें और हमारी ज़ात से जहाँ तक हो सके क़यामत कुस्त हो, जुल्म के खिलाफ हम उठें, हक़ या नमदार बने। अल्लाह ताला हम तमाम को इस सारे मसाइल पर तौफ़ीक़ करने आगे करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अक़ूलु हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम वस्तग़फ़िरूहु इन्नहु गफ़ूरुर रहीम व आख़िरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।